बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा रा अपने बच्चों का ख्याल रखा करो। ये बच्ची तकरीबन रात 11:30 बजे घूम रही है। फिर पाकिस्तान में लिबरल लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में इंसानियत ही नहीं है। कोई कहते हैं क्या चाहे कि अल्लाह ताला ने बेटी नहीं दी है। 14 अगस्त को जो वाक़या हुआ था वो इन आज़ाद ख्याल लोगों की वजह से हुआ। वो ख़ुद की बेटी को जमे गफ़ीर में आज़ाद घूमने के लिए क्यों छोड़ते हैं। 14 अगस्त के माहौल में जो भी ये बात करता है कि मर्दों की गलती है, समझो कि वो तागूती क़ुव्वतों का अलैकार है, क्योंकि वो औरतों को वो आज़ादी दिलाना चाहता है जो यूरोप में है। और ये कहते हैं कि अगर औरत नंगे भी घूमे फिरे तब भी कोई छुई तक नहीं। ये हो ही नहीं सकता। जहाँ गलाज़त हो वहाँ मक्खी और कीड़े मकोड़े ना हो। लिहाजा कभी भी इस्लाम की तालीमात से अगराज़ ना करो, क्योंकि खुदा अज़्ज़ा व जल और इसके रसूल हमसे बेहतर जानते हैं कि पुरअमन मुआशरे के लिए क्या ज़रूरी है। लिहाजा मर्दों को नहीं, औरतों पर कानून के मुताबिक पाबंदी लगनी चाहिए, क्योंकि इस्लाम से बढ़कर आला मुनज़्ज़म मुकम्मल कोई कानून नहीं है। लेकिन अफसोस دا د شپې 11:30 بچی دي او دا ماشومه په کوڅو کې ګرځي لګیا ده کنه. نو د دې ذمہوار به څوک چې خدا نه خواسته دې ته نقصان ورسېدو، نو دا به حاکم الوقت دې ګناهګار وي او کدا دې مور او پلار دي چې چا دا په دې ټایم باندې پریشي ده او زور پسې رو گاډي کې روانه ما چې زه دا کور پورې ورسوم او دا وایي چې زه دکان ته راغلی ما او چنګم خلم دا ټایم وګورئ تاسو 11:20 د شپې ټایم دی، کوڅې ټولې سنسانې دي او دا وړه ماشومه غالبا د شپږو اوو کالو ماشومه ده او دا روانه دلته کې ګرځي په کوڅو کې ادمځای کې. بیا ټول ریسپانسیبلیټي د پولیس هم شي د غم شي، خو پیرنټس به خپله ریسپانسیبلیټي نه ادا کوي. هغوی ته پکار دي نه تپوس وکړي چې دا چېرته لاړه، دا د مور ته پکار دي چې تپوس وکړي دا د شوي څنګه ده چې دې وړه لور بهر ګرځي لګیا ده. مونږ دې سره ځو دا کوره پورې رسو. هغه نور ماشومان وګورئ، هغه دې لاړل. عجیبه شان ماحول له پته نه چې الله دې ټول مسلمانانو ماشومان خپل ځوان کې وساتي. خدا ډیر یو المیه ده زمونږ لپاره چې دا ماشومان ګرځي په کوڅو کې دې ټایم